बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस एफ एल जो अपना प्रोग्राम सिलसिला जो शुरू किया हुआ है हेल्थ की बात नॉलेज के साथ, ये एक ऐसा तसलसल है जो वो तमाम डॉक्टर्स जो इस वक्त होम्योपैथिक प्रैक्टिस कर रहे हैं और विद एक्स्ट्रा स्किल के, इनके पास उसके होम्योपैथिक के साथ साथ एक एक्स्ट्रा स्किल भी है जिससे वो लोगों मरीज़ को शिफा दे रहे हैं। तो आज हमारे साथ मौजूद है एक होम्योपैथिक में बड़ा नाम डॉक्टर रिजवान साहब यहाँ मौजूद हैं, जो एक होम्योपैथिक डॉक्टर होने के साथ साथ एक इंजीनियर भी है। हम इन्हीं से पूछते हैं कि आप अपने इस एक्टिविटीज़ में और होम्योपैथिक में अपना क्या एक्स्ट्रा स्किल रखते हैं जिससे बहुत ज़्यादा और बहुत शॉर्ट टाइम में उन्होंने अपने आप को इस फील्ड में बनवाया। अस्सलाम वालेकुम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने वॉइस ऑफ हेल्थ को टाइम दिया। इतनी मसरूफियत आपकी लाइफ है। तो डॉक्टर साहब पूरा इंट्रोडक्शन दीजिएगा और आप अपने बारे में बताएं कि जो सोशल मीडिया में इतने ज़्यादा आप छाए हुए हैं उसके क्या तरीक़ेकार है कि हमारे नए जो डॉक्टर्स हैं, न्यू कमर्स हैं, और बल्कि मैं सीनियर की भी कहूँगा जो सिर्फ क्लिनिक के तक के, कि आज इतने ज़्यादा जो है सोशल मीडिया में किस तरह से अपने आप को रखा जाए। बहुत शुक्रिया खालिद साहब आपका, और ख़ास तौर पर जो है आपकी टीम का, डॉक्टर चिश्ती साहब का, आज चैनल का, और खालिद साहब आपका। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि होम्योपैथिक वे ऑफ ट्रीटमेंट जो है ये दुनिया का दूसरा बड़ा तरीका इलाज है, और ख़ास तौर पर जो है हमारे जो पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और जो हमारे मिडिल ईस्ट के जो ज़्यादातर लोग हैं, ये इनका ज़्यादातर कंसंट्रेशन जो है वो होम्योपैथिक वे ऑफ ट्रीटमेंट है। अब होम्योपैथिक वे ऑफ ट्रीटमेंट की जब हम बात करते हैं तो होम्योपैथिक वे ऑफ ट्रीटमेंट जो है ये हमेशा जो है मर्ज़ का नहीं बल्कि मरीज़ का इलाज करता है। दुनिया भर में जितने भी डिज़ीज़ हैं उन डिज़ीज़ का अल्हम्दुलिल्लाह होम्योपैथिक में बहुत अच्छा तरीका इलाज है। अगर हम उसको अकॉर्डिंग टू अ साइन और सिम्टम्स अगर हम लेते हैं तो कोई शक व शोबा नहीं है कि कोई भी किसी किस्म का मरीज़ जो है वो उससे सेहतमंद नहीं। अच्छा, मेरा तारुफ ये है कि मैं होम्योपैथिक डॉक्टर हूँ और गुज़िश्ता 20 साल से मैं ऑनलाइन प्रैक्टिस भी कर रहा हूँ, साथ साथ फिज़िकल तौर पर भी बैठता हूँ। इसके अलावा जो है तमाम पाकिस्तान की बड़ी टेली हेल्थ वेबसाइट्स हैं, मरहम.com, ओला डॉक, इंस्टा केयर, हेल्थ वायर, व्हाट्सएप, फेसबुक के ज़रिए जो है वो मैं दुनिया भर से मरीज़ देखता हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह होम्योपैथिक वे ऑफ ट्रीटमेंट जो है एक बहुत अच्छा तरीका इलाज है। तो मैं ख़ास तौर पर होम्योपैथिक जितने भी डॉक्टर्स हजरात हैं उनको जो है ये पैगाम देना चाहूँगा कि आप जो है अपना क्लिनिक कर रहे हैं, एक गुमनामी की ज़िंदगी आप गुजार रहे हैं, तो थोड़ा सा अपने आप को ज़रा एक्टिव कीजिए। और आज का दौर जो है वो मीडिया का दौर है, तो अगर आप में किसी किस्म की अगर आप में कोई स्किल्स है और आप समझते हैं कि आपके कोई पेशेंट्स ऐसे हैं कि जो क्योरेबल नहीं थे लेकिन आपने होम्योपैथिक वे ऑफ ट्रीटमेंट से जो है उनको सही किया है, तो ऐसे लोगों का जो है वो आप अपने पास रिकॉर्ड रखिए, और उसकी जो है ऐसे जितने भी जो सक्सेस स्टोरीज़ हैं आपके पास उनको जो है वो आप अपने लोगों में, अपने जो है मीडिया में उसको जो है अपने पेजेस पर उसको शाया कीजिए, ताकि जो सेहत जो आपको अगर जो देता तो खुदावंद ताला है लेकिन आपके मार्फत दे रहा है, तो उसको ताकि लोगों के और भी जो लोग हैं जो उससे सेहतियाब हो सकते हैं आपकी उन अद्वियात से, आपका जो है वे ऑफ ट्रीटमेंट से, आपकी सेंसेशन, लोकेशन, मॉड्यूलेशन, जिस तरह आप मरीज़ से डील करते हैं। तो ख़ास तौर पर खालिद भाई ने ज़िक्र किया कि जनाब के आपको जो है वो स्किल्स जो हैं वो होनी चाहिए। तो मैं इनसे यही कहूँगा कि आप अगर सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हैं, अपनी जो भी सक्सेस स्टोरीज़ हैं, अगर आपके पास कोई पेशेंट आता है उसकी बिफ़ोर और आफ्टर, जब आपने कौन कौन से उनको मेडिसिन्स दी और उनके बाद उनमें क्या क्या उसमें बेहतरी हुई, तो आप अगर इसको हाईलाइट करते हैं, अपने उन केसेस को लोगों तक पहुंचाते हैं, तो ये न सिर्फ आपके क्लिनिक को जो है वो बढ़ाएगा और उसके साथ साथ जो है लोगों में भी आपके बारे में पता चले कि ताकि आपसे लोग कांटेक्ट करें और वो सेहतमंद जो ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं वो उस तरफ वो आ सकें। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताएं कि ये जो है जो अभी आपने वेबसाइट के नाम बताए, जैसे मरहम.com है, इंस्टाग्राम है, ये इसके क्या कोई फीस है या कोई किसी तरह से किस तरह से जो न्यू कमर्स हमारे डॉक्टर्स हैं वो अगर वो चाहते हैं कि ये करें तो
تو کس طرح سے کریں گے؟ اچھا دیکھیے، اس کے لیے اگر آپ سوشل میڈیا اگر استعمال کرنا چاہتے ہیں تو اس کے بہت سارے طریقے ہیں، مختلف ایپس ہیں. مثال کے طور پہ آپ کے پاس جو ہے واٹس ایپ ہے. آپ واٹس ایپ پہ اپنا بزنس اکاؤنٹ جو ہے وہ آپ اپنا بنا سکتے ہیں. اس میں آپ اپنی پروفائل جو ہے وہ شیئر کیجئے. وٹ یو ہیو ایکسپرٹیز، آپ کن کن جو ہے وہ امراض کو آپ جو ہے وہ ڈیل کرتے ہیں، آپ کی ایکسپرٹیز جو ہیں وہ کن کن امراض میں ہے. اس کے علاوہ اپنا فیس بک پر اپنا ایک پراپر جو ہے وہ پیج آپ بنائیے. انسٹاگرام پہ آپ اپنا جو ہے وہ پیج بنائیے. اور ساتھ ساتھ جو ہے اپنی جو ہے وہ آپ ایڈ اگر آپ اپنی کرتے ہیں، اپنی سکسیس اسٹوریز، جو بھی آپ کی سکسیس اسٹوریز ہیں ان کو شیئر کریں، تو اس چیز کو جو ہے وہ ضرور ایکسپوز کرنا چاہیے. بالکل. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ یہ بتائیں کہ آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے وائس آف ہیلتھ کو کہ ہومیوپیتھک کو پروموٹ کرنے کے لیے، اور کیا اس طرح کے لائحہ میں اختیار کرے کہ ہومیوپیتھ اور ہومیوپیتھک دونوں ہی مزید جو آگے بڑھیں؟ خاص طور پر جو ہے وائس آف ہیلتھ اس وقت کراچی کا ایک بہت بڑا نام ہے. ڈاکٹر شفیق چشتی صاحب، ڈاکٹر خالد صاحب اور بھی بہت سے اس میں جو ان کی پوری ٹیم ہے. تو ماشاءاللہ ہومیوپیتھک اور ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد، تعلیمی سیشنز کا انعقاد، اور مختلف ڈیزیز پر جو ہے جتنی بھی جو ایسی ڈیزیز ہیں ان پر جو ہے وہ سیمینار کرنا اور ان کے اوپر جو ہے وہ لیکچرز پرووائڈ کرنا. تمام ینگ ڈاکٹر، وہ تمام لوگ کہ جو بچے یا بچیاں جو کالجز کے اندر ہیں 3rd ایئر میں 4 ایئر میں، بٹ دے ڈونٹ ہیو اینی ایکسپیرینس، تو آپ لوگوں سے یہی ہے کہ آپ لوگ جو ہیں ان کے پروگرامز میں جو ہیں وہ شریک ہوں، اور ان میں تعلیم کی جتنی جو اہمیت اور افادیت ہے، اور خاص طور پر وائس آف ہیلتھ کے حوالے سے، تو اس کے اندر ہمیشہ شامل ہوں. اور اپنی جو ہے جو بھی اگر آپ کے پاس ایکسپرٹیز ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی ایسے کیسز ہیں کہ جو انکیوریبل تھے اور آپ نے اس کو کیور کیا تھرو وے آف ہومیوپیتھک سسٹم، تو آپ اس کو شیئر کیجئے. انشاءاللہ جو ہے آپ کو نہ صرف پروموٹ کیا جائے گا بلکہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ ہومیوپیتھک برادری کے اندر جو ہے وہ آپ کو ایک مقام دلایا جائے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیں کہ ابھی سردیوں کا سیزن ہے. سردیوں میں تو خاص طور پر جو ہے یہ فالج اٹیک ہونا، اسپیشلی ڈائبیٹک والوں کے لیے بہت زیادہ یہ سیزن بڑا جو ہے متاثر ہوتا ہے. تو آپ ان کی ذرا احتیاطی تدابیر بتائیں اور کن کن چیزوں سے بچنا ہے یہ بتائیں، اور ہومیوپیتھک میں سے کیا ٹریٹمنٹ ہے؟ اچھا، بہت اچھی خالد صاحب نے بہت اچھا سوال کیا کہ سردیوں میں خاص طور پر یہ سیزن جو ہوتا ہے سردیوں کا، اسپیشلی بوڑھے لوگوں، بوڑھی خواتین یا جن کا امیون سسٹم اگر ویک ہوتا ہے، تو ان کے لیے اس موسم میں خاص طور پر جو ہے ان کو کیور کرنا چاہیے. کیونکہ اس موسم میں زیادہ تر فیشل پیرالیجیا یا فالج کے اٹیک زیادہ ہوتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سردیوں میں ہم پانی جو ہے اس کا استعمال جو ہے وہ ہم کم کرتے ہیں. تو پہلی بات تو یہ کہ پانی جو ہے وہ آپ ہمیشہ کوشش کیجئے کہ پانی جو ہے 7-8 گلاس جو ہے وہ آپ استعمال کریں. دوسری چیز، اپنی باڈی کا ٹیمپریچر. کیوں کہ سردیوں میں جب آپ کی نسیں ہیں، آپ کی آرٹریز ہیں، آپ کی وینزز ہیں، ان میں بلڈ کا فلو جو ہے جب وہ سوکھ جائیں گی تو یقیناً وہ آپ کا بلڈ جو ہے وہ آپ کے دماغ تک نہیں جائے گا، جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ آپ کا ایک سائڈ، لیفٹ سائڈ، رائٹ سائڈ یا دونوں سائڈ جو ہے، یا فیشل پیرالیجیا کے جو ہے پیشنٹ اس موسم میں زیادہ آتے ہیں. تو عام طور پر جو ہے کوشش یہی کرنی چاہیے کہ اس موسم میں اپنے آپ کو جو ہے اپنی باڈی کو گرم رکھیں لوگ. اور بوڑھے افراد خاص طور پر جو یا بوڑھی خواتین ہیں وہ خاص طور پر جو ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سائنوسائٹس، ریونائٹس اور الرجک کے بھی پیشنٹس اس میں زیادہ ہوتے ہیں کیونکہ موسم چینج ہو رہا ہوتا ہے. تو اس کے لیے بھی آپ جتنی گرم اشیاء اگر استعمال کرتے ہیں، ٹھنڈی اشیاء استعمال نہ کریں، تو یہ آپ سب کے لیے بہتر ہے. بہت شکریہ. تھینک یو ڈاکٹر صاحب، آپ کا قیمتی وقت ہم نے لیا. اور یہ تھا ہمارے ڈاکٹر رضوان. یہ وائس آف ہیلتھ کا پلیٹ فارم تمام لوگوں کے لیے، تمام نیو کمر، سینئر ڈاکٹر کو لائے کہ اپنی ایکسپرٹیز آگے شیئر کریں تاکہ ہومیوپیتھک جو ہے وہ آگے مزید آگے بڑھے. پاکستان زندہ باد، وائس آف ہیلتھ زندہ باد. بہت شکریہ.